बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मौजूद नाज़रीन, आज की वीडियो में सबको खुश आमदीद कहता हूँ। इस वीडियो बस उम्मीद से बात करता हूँ कि आप सब लोग खैर आफियत से होंगे और एक अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। नाज़रीन, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि मेरी हमेशा से यही कोशिश रही है कि मैं आपकी खिदमत में एक नई और मुनफरद किस्म की मालूमाती वीडियो लेकर आता रहूँ। आज मैं एक ऐसी ही वीडियो लेकर आप सब लोगों की खिदमत में हाजिर हुआ हूँ, जिसमें मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि इंसानों से पहले इस ज़मीन पर ज़िंदगी कैसी नज़र आती थी, या इंसानों से पहले इस ज़मीन पर कौन सी मखलूक़ात रहती थी, या इंसानों से पहले इस दुनिया में यानी इस ज़मीन पर जहाँ पर अभी हमारा बसेरा है, हमसे पहले इधर क्या था, कौन से जानवर थे, क्या कुछ था और ये दिखने में कैसे थे, इनके काम कैसे थे, अमल कैसे थे, और इनसे जुड़ी हर एक मालूमात जानेंगे। नाज़रीन, वीडियो का बाकायदगी से आगाज़ करने से पहले मैं आप सबसे यही गुज़ारिश करूँगा कि इस वीडियो को एंड तक लाज़मी देखिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो नाज़रीन, यकीनन हम इंसानों के वजूद में आने से पहले डायनासोर्स ज़मीन पर घूमते थे, लेकिन नाज़रीन, क्या आप जानते हैं कि हमसे पहले बहुत से दूसरे नाकाबिल तसव्वुर जानवर भी इस ज़मीन पर रहते थे, और माहिरीन हयातियात के रिकॉर्ड की बदौलत साइंसदान इस बारे में मज़ीद इंकशाफ करने में कामयाब रहे हैं कि हमसे बहुत पहले ज़मीन पर क्या चल रहा था। और नाज़रीन, ये मखलूक़ात के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो ये नाज़रीन मखलूक़ात तकरीबन 500 मिलियन साल पहले दुनिया पर ज़िंदा थीं। और नाज़रीन, एक साइंसदान ब्राइट साइड ने भी ज़मीन पर ज़िंदगी की कुछ खुदाई की है, लेकिन इस खुदाई को मज़ीद देखने, जानने या आपको इस बारे में बताने से पहले कुछ ऐसे हैरत अंगेज़ और मुफरिद जानवर देखते हैं जो इंसानों के वजूद से पहले इस दुनिया में मौजूद थे। तो नाज़रीन, उन सब में पहले नंबर पे आता है हाथी नुमा एक जानवर जो ज़मीन पर घुमा करता था। तो नाज़रीन, ये हाथी नुमा जानवरों का एक मखदूम खानदान कॉम्फोथ्रियाइडी है, जो नाज़रीन तकरीबन 24 मिलियन से 10,000 साल पहले इस ज़मीन पर रहा करता था। गचा नाज़रीन, वो हाथी के खानदान से मुतल्लिक नहीं है, लेकिन इनमें यकीनी तौर पर कुछ मुमासलतें ज़रूर हैं। और नाज़रीन, साइंसदानों का ख्याल ये है कि वो घास वाले इलाकों में रहते थे, और नाज़रीन इसकी मौजूदगी वस्ती एशिया और इससे बाहर वाले इलाकों में पाई गई थी। तो नाज़रीन, हमारे इस लिस्ट के दूसरे नंबर पर आता है टिली मॉन्स्टर, जिसके बारे में कहा जाता है कि वो समुद्रों का शिकार किया करता था या समुद्रों में शिकार किया करता था। तो नाज़रीन, जैसा कि नाम से ही पता चलता है कि इस समुद्री मखलूक को थोड़ा सा अफरीत समझा जाता है, जिसकी आंखें इसके सर के किनारे पर अजीबो गरीब डंठल पर वाक़ई होती हैं, और नाज़रीन इसका मुंह जो उभरे के बगैर है। लेकिन नाज़रीन, साइंसदानों ने इसके बारे में दरियाफ्त किया है कि वो अमेरिका की अजीम झीलों पर हमला करने वाले जदीद दौर के लैम्प्रो के गुमशुदा अजदाद हैं। और नाज़रीन, इनके बारे में ये भी ख्याल किया जाता है कि वो जेलीफिश और दीगर छोटे समुद्री जानवरों को अपने लंबे तने से शिकार करते थे, और इनके आखिर में कई छोटे दांत भी थे। नाज़रीन, इसी के साथ तीसरे नंबर पर आते हैं मिलीपेड्स या मिलीपेड्स, जो कि नाज़रीन 2.6 मीटर के साइज तक बड़ा हुआ करता था। नाज़रीन, आप लोग एक ही वक्त में रहने के तनाव का तसव्वुर करें, जैसे इन देव हैकल कीड़े जिनका वजन एक बड़े कुत्ते के बराबर है। लाखों सालों से महफूज फॉसिल्स में हमें पता चलता है कि वो एक कार के साइज के थे, और 300 मिलियन साल पहले बर्तानिया और जर्मनी जैसी जगहों पर रहा करते थे। और नाज़रीन, साइंसदानों का कयास है कि चूंकि जमीन के माहौल में उस वक्त ज्यादा ऑक्सीजन मौजूद थी, इसलिए मिलीपीड्स बड़े साइज में बढ़ने के काबिल थे, जैसा कि अब ऐसा मौजूद नहीं, और ना ही इतने बड़े मिलीपीड्स अब रहे हैं इस दुनिया में। नाज़रीन, इसी के साथ चौथे नंबर पर आता है समुद्रों में मौजूद देव हैकल लॉबस्टर्स। नाज़रीन, लॉबस्टर्स आपने काफ़ी किस्म की तो देखी होंगी अभी, लेकिन वो आपने इतने बड़े नहीं देखे। लेकिन नाज़रीन, ये लॉबस्टर सिर्फ ज़मीन पर ही नहीं थे, बल्कि ये हमें देव हैकल कदीम मखलूक़ात के फॉसिल्स मिले। लेकिन नाज़रीन, साइंसदानों को इन देव हैकल कदीम मखलूक़ात मिले, जिससे पता चला कि ये 7 फुट लंबे थे, जो तकरीबन 480 मिलियन साल पहले समुद्रों में रहा करते थे, और सहराए सहारा में पाए जाने वाले अच्छी तरह से महफूज शुदा फॉसिल्स की दरियाफ्त की बदौलत नाज़रीन साइंसदानों ने दोबारा ये तहकीक की कि ये बड़े लॉबस्टर्स नुमा जानवर कैसे नजर आते थे। नाज़रीन, इसी के साथ 5वें नंबर पर एक बहुत बड़े स्लॉथ्स आते हैं, जो कि जंगलों में घुमा करते थे। गरचा नाज़रीन वो इन स्लॉथ से मिलते जुलते दिखाई दे सकते हैं जो हम आज देखते हैं, लेकिन नाज़रीन हैरत की बात तो ये है
کہ یہ جانور در حقیقت زرافے کی طرح لمبا اور گریزلی ریچھ سے بھی زیادہ بھاری تھا، اور اس کے بعد یہ حیرت کی بات نہیں کہ اسے زمین پر چلنے والے سب سے بڑے ستندریوں میں سے ایک سمجھا جاتا ہے۔ اور ناظرین، اس نے 1.8 ملین سے 12,000 سال پہلے جنوبی امریکہ کو تباہ کیا تھا۔ اور ناظرین، ماہرین حیاتیات کا یہ بھی ماننا ہے کہ وہ گوشت کھانے والے تھے، اس لیے ان کے راستے سے دور رہنا ہی بہتر ہے۔ ناظرین، اسی کے ساتھ چھٹے نمبر پر آتا ہے ہیلوسیجنیا کیا، جو سمندری فرش پر چلا کرتا تھا۔ ناظرین، یہ چھوٹا ناپید کیٹرپلر جیسا کیڑا کینیڈا اور چین کے فوسلز میں محفوظ پایا گیا ہے۔ اور ناظرین، یہ آج ہمارے لیے کافی اجنبی لگتا ہے، لیکن ناظرین یہ اتنا عجیب ہے کہ ایک طویل عرصے تک سائنسدان اس کے ارتقاء پر کام نہیں کر سکے۔ تاہم ناظرین، وہ جانتے ہیں کہ جدید دور کے مخمل کیڑے کے ساتھ اس کی کچھ مماثلتیں ملتی ہیں۔ اور ناظرین، سچ پوچھیں تو سائنسدانوں کو ساحل پر ایک دن اس چھوٹے سے آدمی سے ملنے میں کوئی اعتراض نہیں ہوگا کہ کہیں انہیں یہ نظر آ جائے، اور سائنسدان تو ویسے ہی چاہتے ہیں کہ ان کی تحقیقات دن بدن بڑھتی جائیں۔ اور ناظرین، 7 نمبر پر کچھ اور عجیب و غریب ایسے کیڑے آتے ہیں جو کہ سب سے بڑے کیڑے زمین پر موجود ہوا کرتے تھے۔ تو ناظرین، ڈائناسورز کے وجود سے پہلے یہ ڈریگن فلائز پیلیوزوک دور میں زمین کے گرد گونج رہی تھی یا گھوم رہی تھی۔ اور ناظرین، ان کے بارے میں کس نے اندازہ لگایا ہوگا کہ ڈریگن فلائز ڈائناسور سے بھی پرانے ہیں؟ تو ناظرین، یہ تقریباً 300 ملین سال پہلے بہت بڑے گرم جنگلات میں زندہ تھے جو کبھی فرانس کا احاطہ کرتے تھے۔ اور ناظرین، یہ 71 سینٹی میٹر کے پروں کے ساتھ سب سے بڑے مشہور کیڑوں میں سے ایک ہیں، جو ناظرین واقعی میں سوچنے سمجھنے اور دیکھنے میں بہت ہی زبردست ہے۔ اور ناظرین، اسی کے ساتھ ہماری ویڈیو کے آخری جانور یعنی 8ویں نمبر والے جانور آتے ہیں، جو کہ ایک 5 آنکھوں والی سمندری مخلوق تھی جو ہمارے سمندروں میں تیرا کرتی تھی۔ تو ناظرین، آخری کے لیے سب سے عجیب و غریب کو بچاتے ہوئے میں آپ کو اوپابینیا کے بارے میں بتاتا ہوں، جو کہ ایک حیرت انگیز چیز ہے، جس کے سر سے 5 آنکھیں ڈنڈوں اور ایک لمبے تنے پر چپکی ہوئی ہیں۔ لیکن ناظرین، یہ آپ کا عام آرتھروپوڈ نہیں ہے۔ اور ناظرین، یہ غالباً 500 ملین سال پہلے سمندری کیچڑ میں چارہ لگانے اور شکار کو پکڑنے کے لیے اپنے تنے کو بازو کی طرح ایک قسم کے طور پر استعمال کیا کرتا تھا۔ اگرچہ یہ چھوٹا ضرور تھا، لیکن اس نے سائنسدانوں کو ایک صدی سے زیادہ عرصے سے اپنے عجیب و غریب شکل اور طرز عمل سے سوچنے میں مجبور کیا ہوا تھا کہ یہ آخر کیا ہے۔ تو ناظرین، اسی کے ساتھ اس ویڈیو کا اختتام کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس میں میں نے آپ کو بتایا کہ ہمارے سے پہلے اس دنیا میں کون سی مخلوقات رہا کرتی تھیں، اور ہمارے سے پہلے اس دنیا میں زندگی کون بسر کر رہے تھے، اور ان کے سائز، ان کے نام، ان کی مماثلتیں کن کن سے ملتی تھی اور کیا کیا تھیں، یہ سب ناظرین میں نے آپ کو بتایا۔ امید کرتا ہوں ناظرین آپ کو یہ آج کی میری معلوماتی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہوئی تو میری حوصلہ افزائی بڑھانے کے لیے اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا۔ چینل پر نئے تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کیجیے گا، تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور دیا کریں کہ ہماری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں۔ اور پھر میں نے کسی اگلی تاریخی تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دی اجازت اور مجھے یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔